रमज़ान शुरू हो चुके थे। अबीरा रोज़ टाइम से उठकर सहरी का एहतमाम करती। आज भी सहरी बनाकर ज़ावियार को उठाने चल दी, जो बहुत मुश्किल काम था। आज तो उसके दिमाग में शरारत सूझी। घड़ी का टाइम फजर के अज़ान के बाद का कर दिया। ज़ावियार उठे, नमाज का टाइम हो गया है, नमाज पढ़ लें। काफ़ी देर बाद आवाज़ें देने के बाद भी ज़ावियार के कान नमाज की आवाज़ गूंजी तो फट से उठकर पहले टाइम देखा। इतनी देर से उठाया तुमने मुझे, टाइम देख लो ज़रा तुम। ज़ावियार का तो पारा चढ़ गया। अबीरा ने बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी कंट्रोल की। अच्छा अब नमाज तो पढ़ लें, कितनी बार उठाया है आपको, नहीं उठे तो मेरा क्या कसूर। मुंह बनाती हुई बाहर चली गई। क्या मुसीबत गले पड़ गई, इतनी भी गहरी नींद नहीं सोता कि मुझे पता न चला हो। बुड़बुड़ाते हुए वजू किया, सर पे टोपी लेते मस्जिद जाने के लिए कमरे से बाहर निकला तो अबीरा टेबल पे खाना रखे बैठी थी और उसे देखकर मुस्कुरा रही थी। ज़ावियार को हैरत हुई, फिर हाल की घड़ी की तरफ देखा जो भी 3:30 बजा रही थी। मतलब मेरी बीवी प्रैंक कर रही थी मेरे साथ। सारा गुस्सा हवा हुआ था उसके बराबर में बैठता बोला, जी जल्दी नहीं उठते इसलिए करना पड़ा। रमज़ान ना होता तो बताता तुम्हें, चांद रात को सारा हिसाब बराबर करूंगा, तब तक के लिए छूट है। पराठे का नवाला मुंह में डालता उसे शौक से लहजे में बोला तो सर झुका गई। अब्बा जी बुला लेना ज़ावियार को। इफ्तारी का वक्त, घर के तमाम लोग इस वक्त दस्तरखान पे मौजूद थे। आज 27वां रोज़ा था। दोनों घरों के अफराद इस वक्त मलिक फैज़ विला में मौजूद थे। ईद के तीसरे दिन निकाह है, शुजा और रानिया का निकाह है। अबीरा जब से गई है ज़ावियार की होकर रह गई। मिलना तो दूर की बात तक नहीं की उसने फ़ोन पे। रक्षी बेगम उदास होती बोली, यूनिवर्सिटी भी बस चाचू ही आते हैं, अबीरा नहीं आती। मिरा बोली, उसे आना होगा तो ना तो आ जाएगा, नहीं तो ना सही, कोई नहीं मिन्नतें करेगा उसकी, बस कार्ड भेज देना उसके फ्लैट पे। मलिक फैज़ रुबदार आवाज़ में बोले। उन्हें बहुत गुस्सा था ज़ावियार पे। अबीरा इफ्तार के बाद छत पे थी चांद देखने के लिए। उसे बहुत अच्छा लगता था चांद देखना। ज़ावियार उसके पीछे खड़ा था, वो तो बस अपना ही चांद देखे जा रहा था। चांद नजर आ गया। अबीरा सामने देखती हुई खुश होती बोली, फिर उसकी तरफ मुड़ी। चांद नजर आ गया, आपने देखा? हाँ मैं तो कब से अपना ही चांद देख के जा रहा हूँ, वो उसे नजरों के आसार में लेते हुए बोला। शर्म से वो नजरें झुका गई। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाता उसके पास चलता हुआ आया। उसके माथे पे अपनी मोहब्बत की मोहर सब्ज की थी। चांद मुबारक, अब मेरी ईद मुबारक भी कर दो, अनायत होगी आपकी। दोनों कांधों से थामे उसे प्यार भरी नजरों से देखता हुआ वो बोला। अबीरा का नन्हा सा दिल पसलियां तोड़कर बाहर आने को था। ईद मुबारक बामुश्किल अल्फाज अदा हुए थे। ज़ावियार ने उसे रजामंदी समझते हुए अपने सीने में भेज लिया था। मगर पहले मेरी एक शर्त है, वो उससे अलग होती हुई बोली। कोई शर्त नहीं, आज कल तक के लिए मुलतवी सारी शर्तें। वो उसे लिए नीचे आया था। मगर मुझे घर जाना है। वो रुआन सी हुई। कौन सा घर? वो घर जहाँ मुझे बेइज्जत किया गया। वो सीरियस अंदाज में बोला, ऐसा नहीं है, आपको मिसअंडरस्टैंडिंग हुई। अब वो दोनों रूम में थे। बस उसे कहने से ज़ावियार ने रोका। प्लीज़, उसने सर उठाए मुल्तजी लहजे में बोला। तो बिलाखिर ज़ावियार को हार माननी पड़ी। चलो सुबह सब मर्द हज़रात ईद की नमाज के लिए तैयार थे। मुझे नहीं लेकर जाएंगे साथ। सब बाहर की जाने बढ़ रहे थे कि सीढ़ियों से उतरते। सबकी नजरें ज़ावियार और अबीरा पे थीं। सबका हैरत से मुंह खुला। वो दोनों सबके बराबर जाग खड़े हुए, सबसे गले मिले। सब भी बहुत खुश थे। अबीरा नगमा बेगम और आमना बेगम के साथ जाग खड़ी हुई। सब चले गए ईद की नमाज पढ़ने। आमना बेगम और नगमा बेगम ने उसे प्यार से देखा। वो ऑरेंज कलर का काम वाला सूट पहने निखरी निखरी सी ज़ावियार के रंग में रंगी लग रही थी। ज़ावियार उस पर अपना रंग चढ़ा कर के जा चुका था। उसका शर्माया सा रूप, हल्की से चेहरे पे मुस्कुराहट देख के वो दोनों अंदाज़ा लगा चुकी थी। हमारे देवर ने इसे अपने रंग में रंग दिया है। आमना बेगम से चिढ़ते नगमा बेगम से बोली। माशाल्लाह से बहुत प्यारी लग रही है। नगमा उसे थोड़ी सी पकड़ते हुए ये बोली तो शर्म से और सर झुका गई। रात को जब वो दोनों घर पहुंचे तो सब अपने कमरों में सोने जा चुके थे। ज़ावियार ने मलिया को कॉल करके उठाया। उसने चुपके से आकर गेट खोला। उठा दो सब घर वालों को कि मैं आ चुका हूँ। ज़ावियार मलिया से बोला, सॉरी चाचू, गलती हो गई मुझसे, मुझे चुप रहना चाहिए था। मलिया अपना चश्मा दुरुस्त करती शर्मिंदगी से बोली, सुबह सबको सरप्राइज मिलेगा। अभी आप जाओ रूम में, मैं किसी को नहीं बताऊंगी, पक्का वाला प्रॉमिस। मलिया बोली, जिसके लिए चुप रहना मुश्किल था। अबीरा को लिए अपने रूम में आया। अब मान ली तुम्हारी खुशी। अबीरा सर झुकाती हाँ में हाँ मिलाकर सर हिलाया। मगर मैं तो खुश नहीं हुआ अभी तक। मानी खेज उसके कान करीब सरगोशी की। अबीरा का दिल डूब कर उभरा था। वो उसे अपने हिसार में ले गया। उसके वजूद पे अपना छाप लगा चुका था। उसकी रात की सरगोशियाँ, बेताबियाँ, वो सारा मंजर याद आया। चेहरे पे शर्मीली सी मुस्कुराहट आई। आमना, हमारी देवरानी को तंग नहीं करो। और अबीरा, तुम बैठो, किसी काम को हाथ मत लगाना। सब ईद की नमाज पढ़कर घर आए, एक दूसरे को मुबारकबाद देने लगे। ज़ावियार ने अबीरा को ईद मुबारक कहा। शरीर सी इस्माइल पास की। जवाबन अमीरा ने भी मुस्कुराते हुए खैर मुबारक कहा। दूसरे घर से भी मलिक हमीद की फैमिली की आमद का सिलसिला शुरू हुआ। सब अबीरा को देखकर हैरान हुए। रक्षी बेगम ने अबीरा को ढेर सारा प्यार दिया।
اور میرا رانیہ شیزا تو بیرا سے لپٹ گئیں۔ سب نے عید کا تہوار اکٹھے منایا۔ تیسرے دن شجاع کا نکاح تھا اور نکاح کا فنکشن ہال میں رکھا گیا۔ رانیہ شجاع کا نکاح ہو چکا تھا، اب دونوں کو اکٹھے بٹھایا گیا۔ رانیہ نے آف وائٹ لہنگے کے ساتھ لال دوپٹہ اوڑھے، نفیس سا میک اپ کیے شجاع کے ساتھ، اور شجاع وائٹ کلر کا قمیض پہنے، ساتھ بلیک واسکوٹ پہنے، سلیقے سے بال سیٹ کیے، بہت وجیہہ نظر آ رہا تھا۔ دونوں کی جوڑی کمال لگ رہی تھی۔ میں تو کہتا ہوں آج ہی کروا لیتے ہیں، ایک سال اتنا لمبا عرصہ ہوتا ہے، میں ایک پل نہیں رہ سکتا تمہارے بن۔ شجاع کی سرگوشیوں سے رانیہ گلنار ہوئی بیٹھی تھی۔ تو ایک سال ہے، گزر جائے گا، ابھی سے کیا ہو جائے گا؟ رانیہ بول کر کرکٹ کھیلنی ہے تمہارے ساتھ، اس کے قریب ہوتا ہوا بولا۔ آؤٹ ہو جاؤ گے، رہنے دو، رانیہ نے جواباً کہا۔ آؤٹ تو ہو چکا ہوں کب کا، دل کی وکٹ اڑائی ہے تم نے۔ اس کی سرگوشی پہ شرما کے رہ گئی۔ عبیرہ نے سلور کامدار لہنگا پہن رکھا تھا اور زاویار نے بلیک 3 پیس سوٹ، دونوں ہی ایک دوسرے کے ساتھ مکمل نظر آ رہے تھے۔ وہ دونوں اسٹیج پہ ایک ساتھ پک بنوا رہے تھے۔ تاہا فوٹوگرافر بنا ہوا تھا آج بھی۔ زاویار نے عبیرہ کا ہاتھ تھاما ہوا تھا اور سامنے دیکھا، مسکرا رہا تھا۔ عبیرہ شرمائی سی مسکرا رہی تھی۔ پک لیتے تاہا بولا، چاچو بس کر دیں، ہم بچوں کا خیال کر لیں، تم چپ کر کے تصویریں لو۔ زاویار نے اسے ٹوکا۔ شجاع کے ساتھ وہ سب کی فیملی فوٹو بنا رہا تھا، سب باری باری پکس بنوا رہے تھے۔ وہ اسٹیج سے اترتا پیچھے پیچھے ہو رہا تھا جب وہ کسی کے ساتھ جا کے ٹکرایا۔ سنبھل کر، تاہا نے اس کا ہاتھ تھامتے سنبھلتے اس سے بولا۔ وہ حسینہ کو دیکھا اور دیکھتا ہی رہ گیا۔ اس کی سماعتوں میں جیسے گانا بجنے لگے تھے۔ تجھے دیکھا تو یہ جانا صنم۔ وہ پاس سے گزرنے لگی تو تاہا ہلکا سا گنگنایا تو اس نے مسکرا کر اسے دیکھا اور آگے نکل گئی۔ آئے ہائے، ہنسی تو پھنسی۔ تاہا دل پہ ہاتھ رکھتا ہوا بولا۔ سامنے عطا اور اشر کی اس پہ ہی نظر تھی، پتہ نہیں سدھرنے والا۔ اسٹیج پہ ایک طرف رانیہ اور شجاع بیٹھے تھے اور دوسری طرف زاویار اور عبیرہ، اور اشر گلے میں گٹار ڈالے سامنے مائک کے کھڑا ہوا اور خوبصورت دھن بجانے لگا جس سے سب مسمرائز ہوئے تھے۔ میرا اور اشر آمنے سامنے تھے۔ وہ اسے دیکھ کے مسکرا کر گا رہا تھا، جبکہ یہ گانا تو کتنے کے دلوں کو دھڑکا رہا تھا۔ شجاع رانیہ کو پیار سے دیکھ رہا تھا اور زاویار عبیرہ کو اپنی نظروں کے حصار میں لیے ہوئے تھا۔ ذہن کی نظر شیزا پہ تھی جو اسے دیکھ کر شرما رہی تھی۔ اشر گٹار کے خوبصورت دھن بجا رہا تھا اور سب ہی جھوم رہے تھے۔ تو نے بھی اکثر مجھ کو جگایا راتوں میں اور نیند چرائی میٹھی میٹھی باتوں نے۔ دھیرے دھیرے سے میری زندگی میں آنا اور سارا حال تالیوں سے گونج اٹھا۔ ایک سال بعد رانیہ کی رخصتی کا دن بھی آ پہنچا۔ رانیہ اور شجاع کی رخصتی کے ساتھ ساتھ شیزا اور زین کی بھی شادی تھی۔ آج ولیمہ تھا دونوں کا، شجاع اور زین کا۔ دونوں جوڑے تیار اسٹیج پہ بیٹھے۔ عبیرہ اپنے چھوٹے سپوت کے ساتھ الجھ رہی تھی جو بھی صرف 2 ماہ کا تھا۔ اسے بہت غصہ آ رہا تھا زاویار پہ جو پتہ نہیں کہاں غائب تھا۔ اپنے چھوٹے سے ننھے سپوت کو سنبھالنے میں ہلکان ہو رہی تھی۔ وہ نہ کسی کے پاس جاتا تھا سوائے زاویار کے، اور رو رو کر ہار سر پہ اٹھایا ہوا تھا۔ کہیں جا کر وہ سویا تو اسے کوئی سکون ملا۔ رخشی بیگم نے اسے چھوٹے ملک آریان زاویار کو اپنی گود میں لے لیا تو کہنے لگی، میری بچی ہلکان ہو جاتی ہے اسے سنبھالنے میں۔ رخشی بیگم اسے دیکھتی بولی جو اب تھوڑا سا سکون میں آئی۔ تبھی زاویار آیا۔ سو گیا میرا شیر؟ ہاں سو گیا ہے، آپ چاہیں اپنا کام کریں، جا کر آپ کو کیا فکر ہماری؟ وہ چڑھ کر بولی۔ عبیرہ بری بات، رخشی بیگم نے اسے ٹوکا۔ بھابی آپ کے سامنے ہی ہے، 2 شادیاں ہیں، ساری مینجمنٹ کا کام میرے سر پہ ہے۔ زاویار اپنی صفائی پیش کرتا ہوا بولا۔ زاویار اور عبیرہ جاؤ اسٹیج پہ، آریان سو رہا ہے، اب تم لوگ اکٹھے تھوڑا وقت گزار لو۔ رخشی بیگم بولی تو منہ بناتی اٹھ گئی۔ زاویار اس کا ہاتھ پکڑے اسٹیج پہ آیا۔ عبیرہ نے بلیک نیٹ کا ہلکے کام والی فراک پہن رکھی تھی اور زاویار نے بھی بلیک کی شلوار قمیض پہن رکھی تھی۔ دونوں ساتھ چلتے ہوئے بہت اچھے لگ رہے تھے اور اسٹیج پہ جوڑوں کے ساتھ بیٹھے پک بنوانے لگے۔ اشر کی بھی میرا کے ساتھ بات پکی ہو چکی تھی بڑی جدوجہد کے بعد۔ اب عبیرہ اور ساتھ زاویار ایک ساتھ کھڑے تھے، ایک سائیڈ پہ زین اور شیزا اور دوسری سائیڈ شجاع اور رانیہ، وہ دونوں بیچ میں تھے۔ اور تاہا نے تصویر کلک کی۔ انشاءاللہ اگلے سال میری باری ہوگی۔ تاہا بڑا خوش ہوتا تھم نب دکھاتے بولا تو سب ہنس دیے۔